रौनक स्टेज बावकार मुकद्दस उलमाए इस्लाम, शोराए इस्लाम, आज के इस अज़ीमुश्शान बज़्म मोहब्बत में तशरीफ फरमा जुमला उश्शाकाने मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दु लिवलिय्यिही वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिही। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वज़्ज़ाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सारे जहान के मरकज़े अक़ीदत मुस्तफ़ा जाने रहमत, शम्अ बज़्म हिदायत, सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा के बाबा जान, हसनैन करीमैन के नाना जान, हुजूर अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिजाह में जी लगाकर हदिया दुरूद सलाम पेश करे और पूरा मजमा बावाज़े बुलंद पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मद मादनिल जूद वल करम मंबइल इल्म वल हिल्म वल हिकम बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैके या रसूल अल्लाह सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैके या हबीबल्लाह दाइमन अबदन अबदा। माइक ऑपरेटर साहब से गुजारिश है, बहुत शानदार आपका साउंड सिस्टम है, 2-4 पॉइंट वॉल्यूम इसका मेन मशीन से आप बढ़ा दें। शायरे इनकलाब हजरत जमजम फतहपुरी साहब किबला का हुक्म हुआ, फकीर आप हजरात की दहलीज तक हाजिर आया। आपने मुझसे पेशतर हिंदुस्तान की खूबसूरत आवाज़ों को सुनकर अपने क़ुलूब इज़हान को आपने मनव्वर मुजल्ला किया। हजरत शमीम रज़ा फैज़ी साहब किबला, हजरत मनव्वर सैफी साहब किबला, हमारी जमात के मायनाज उलमाए किराम जो दिन रात आप हजरात के बीच इस्लाम की तबलीग करते रहते हैं, अगर ये हमारे मुक़द्दस उलमा तबलीग न करें तो मेरी एक रोज़ और एक रात की तकरीर से आपकी ज़िंदगी में इनकलाब नहीं आ सकता। इसलिए इनसे जुड़कर रहे, इनसे प्यार करने वाला बने, इनसे मोहब्बत करने वाला बने। यूट्यूब पर हर खतीब को सुनकर ये फैसला न कर ले कि ये जो बोल रहा है हक बोल रहा है। कम से कम अपने इलाके के अच्छे आलिम से ये पूछ लें कि हम जिसे सुन रहे हैं इसका मसलक और अकीदा कैसा है ना। अब एक शेर मैं पढ़ता हूँ, तरन्नुम से तो अभी नहीं पढ़ूंगा, ये तो जब मूड बनता है तब। अच्छा लगे तो आज सुबहान अल्लाह कह देंगे, वरना जिंदगी में जब अच्छा लगे तब सुबहान अल्लाह कह सकते हैं। हुसैन जिंदा है। हुसैन, एक साहब ने मुझको मोहल्लम में फोन किया कि साहब ये 10वां 20वां 40वां तो मुर्दों का होता है, हुसैन तो जिंदा है।
میں نے کہا آپ نے نماز جنازہ صحیح سے نہیں پڑھی ہے، پہلے زندوں کے لیے ہی بخشش کی دعائیں ہوتی ہیں، بعد میں مردوں کی بخشش کی دعائیں ہوتی ہیں۔ حسین زندہ ہے، حسین زندہ ہے، دستور زندگی کی طرح شہید مرتے نہیں عام آدمی کی طرح۔ یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں، یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں، میاں حسین پھیلے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح، حسین پھیلے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح۔ بابو او بیٹا جلسہ ہو گیا، تقریر سن لیے، گھر جا رہے ہو، اماں پوچھ دے گی کہ کیا جلسہ میں سیکھ کر آئے، تو شمیم فیضی صاحب کا ایک شعر بھی تو تم کو یاد ہوگا نہیں، ہے نا؟ بیٹھو اطمینان سے، ان جلسوں کا بہت بڑا مقصد ہے۔ یہ جلسے اس لیے نہیں ہوتے کہ ہم صرف واہ واہ اور آہ آہ کر کے جلسوں سے گھروں کو چلے جائیں۔ امام حسین کی ذکر کا مقصد یہ ہے نعرے بعد میں لگے، اور انہوں نے زمانے کو جو فکر دیا وہ ہماری زندگی میں پہلے اتر جائے۔ ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا کیا تماشا ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوئے نعرہ تکبیر کے ساتھ، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیر، اسلام کے دامن میں بس اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیری۔ پوری دنیا میں صاحب سن 61 ہجری میں کربلا کا واقعہ ہوا، مگر آج اتنا زمانہ گزرنے کے بعد 1400 سال سے زیادہ زمانہ گزر گیا، مگر آج ہر دل میں حسین زندہ ہے، ہر آنگن میں حسین زندہ ہے۔ صرف جس دل میں حسین ہوں گے وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر ایک بار بول دے یا حسین، ہے نا؟ اتنی آواز سے صرف ایک بار مجھے احساس ہو جائے کہ حسین بھی زندہ ہے اور ان کے ماننے والے بھی زندہ ہیں، ہے نا؟ صاحب 61 ہجری کب 1400 سال کا زمانہ گزر گیا، ہر گلی میں حسین ہے، ہر محلے میں حسین ہے، ہر آنگن میں حسین ہے۔ مارکیٹ میں ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو پوچھتے ہیں حسین کہاں ہے۔ میں کہتا ہوں میرے آقا حسین کہاں نہیں ہے۔ قرآن پڑھو گے حسین ملیں گے، حدیث پڑھو گے حسین ملیں گے، نماز پڑھو گے حسین ملیں گے۔ اللہ نے حسین کی یاد کا ایسا انتظام کر دیا، حرم میں چلو گے حسین ملیں گے، مسجد نبوی میں چلو گے حسین ملیں گے، دہلی کے جامع مسجد میں چلو گے حسین ملیں گے۔ سنیوں پوری دنیا میں مسجد کسی کی ہو، جب جب اذان ہوگی اور نماز ہوگی خدا بھی ملے گا حسین بھی ملیں گے۔ آپ کہو گے مولانا کیسے؟ میں آپ کو بتانا چاہوں گا۔ اے دنیا والوں ذرا سیدھے پہ اس بات کو لے کر کے جانا، آؤ ذرا سا دیکھتے ہیں۔ اللہ اللہ صاحب یہ کہتے ہیں حسین کہاں ہے؟ میں کہتا ہوں دنیا والوں بتاؤ ایک ایسی نماز لے کر کے آؤ جہاں پہ سجدہ ہو، قیام ہو، رکوع ہو، سجود ہو، تسبیح ہو، تہلیل ہو، اور آقا حسین پہ درود و سلام نہیں ہو۔ آپ کہیں گے مولانا یاد رکھیے گا اگر انسان صرف محرم میں حسینی بنے تو 10 دن حسین یاد آئیں گے۔ انسان صرف یوم عاشورہ کو حسینی بنے تو حسین ایک دن یاد آئیں گے، مگر پورا خاندان نمازی بن جائے، فجر پڑھو گے حسین یاد آئیں گے، ظہر پڑھو گے حسین یاد آئیں گے، عصر پڑھو گے حسین یاد آئیں گے، مغرب پڑھو گے حسین یاد آئیں گے۔ دنیا میں نہ کوئی مسجد ایسی ہے، نہ کوئی نماز ایسی ہے جہاں نماز
हो हुसैन ना हो, कंपलसरी है, पढ़ना ही पड़ेगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अब साहब मुफ्ती नमाज में नबी और आले नबी पे दुरूद पढ़ रहा है, काजी नमाज में नबी और आले नबी पे दुरूद पढ़ रहा है, सहाबी नमाज में नबी और आले नबी पे दुरूद पढ़ रहे हैं, वली नमाज में नबी और आले नबी पे दुरूद पढ़ रहे हैं। अब आज से मत कहना सुन्नियों हुसैन कहाँ है, हरम में चलोगे हुसैन मिलेंगे, मस्जिद नबवी में चलोगे हुसैन मिलेंगे, मस्जिद अक्सा में चलोगे हुसैन मिलेंगे। अल्लाह ने हुसैन की याद का ऐसा इंतजाम कर दिया, मुहर्रम आए ना आए मगर हुसैन की याद आती रहेगी। साहब याद रखना, इमाम हुसैन की मजलिस सजे न सजे, इमाम हुसैन याद आते रहेंगे, इसलिए मानना पड़ेगा इमाम हुसैन ना हमारी मजलिस के मोहताज है, इमाम हुसैन ना हमारी मातम के मोहताज है, इमाम हुसैन ना हमारे मेले झमेले के मोहताज है, इमाम हुसैन न किसी शायर की मनकबत के मोहताज है, इमाम हुसैन न किसी खतीब की तकरीर के मोहताज है। ये हुसैन ही तो है जो दुनिया में आए नहीं है मगर नमाज में उन पे दुरूद पढ़ा जा रहा है। ये हुसैन ही तो है जो मैदान करबला में शहादत का जाम पी लिए, 1400 साल जमाना गुजर गया मगर आज भी हुसैन, हर नमाज में हुसैन जिंदा है, हर तिलावत में हुसैन जिंदा है, हर इबादत में हुसैन जिंदा है। ऐ मालिको मौला, आखिर राज क्या है? इबादत तेरे लिए है, कयाम तेरे लिए है, कुऊद तेरे लिए है, तस्बीह तेरे लिए है, तहलील तेरे लिए है, सुजूद तेरे लिए है मगर ये नमाज में नबी और आले नबी रब्बे कदीर इशारा फरमा रहा है। दुनिया वालों याद रखना, दुनिया वालों याद रखना, नमाज का ऐलान मैंने किया है, अकीमुस सलात, नमाज कायम करो, इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोक देती है। नमाज का ऐलान मैंने किया है मगर इस नमाज को पूरी दुनिया में फैलाया है मुस्तफा ने, और करबला में इसे बचाया है आले मुस्तफा ने। इसलिए जब जब नमाज होगी नबी और आले नबी पे दुरूद भी होगा, सलाम। वाह वाह वाह, अल्लाह या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद। इसीलिए मैं कहता हूँ सुन्नियों, ओरिजिनल हुसैनी बनना है। अरे बोले हाथ उठा करके, अरे बोले इंशाअल्लाह, अरे बोले हाथ उठाकर इंशाअल्लाह। अस्ता भाई जिसे जाना हो 1-2 मिनट में चला जाए। मैंने देखा 1-2 नौजवान बेचारा सर पे गमछा बांध कर चला गया, कल मार्केट में हरा टी शर्ट पहनकर नजर आएगा और सीने पे लिखा होगा या हुसैन। मैं कहता हूं अगर टी शर्ट पे लिख लेने से कोई हुसैनी हो जाता तो एक टी शर्ट मुझे भी ला कर दो, ताकि आज से लेकर 10वीं मुहर्रम तक हर रोज ग्रीन टी शर्ट पहन लूं और उस पे या हुसैन लिखा हो, ताकि लोग समझ जाएं समाज का सबसे बड़ा हुसैनी आ गया है। मैं कहता हूँ टी शर्ट पे या हुसैन लिखने से कोई हुसैनी नहीं होता, माथे पर या हुसैन की पट्टी लगा देने से कोई हुसैनी नहीं होता। हुसैनी तो तब होगा भूखा हो मगर सजदा कर रहा हो, प्यासा हो मगर खुदा का शुक्र अदा कर रहा हो, बीवी हो मगर नमाज पढ़ रही हो, माँ हो सजदा शुक्र अदा कर रही हो। इसलिए मैं कहता हूँ आज के इस जलसे से पैगाम लेकर के जा, बता दो हुसैनी बनना है तो नमाजी बनना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि नमाजी हो और हुसैनी नहीं हो तो नमाज पे सोचे उसने नमाज को सही से समझा नहीं है, और हुसैनी हो नमाजी न हो तो भी सोचे कि इसका मतलब उसने हुसैन को सही से समझा नहीं है। अगर नमाजी है तो हुसैनी बनना पड़ेगा, और हुसैनी है तो नमाज पढ़नी पड़ेगी, नमाज पढ़नी पड़ेगी। आपको ये जानना पड़ेगा हजरत इमाम अली मकाम है। मैं तो कहता हूँ दुनिया वालों हुसैन को खूब पढ़ो, करबला को खूब पढ़ो, करबला पढ़ना बहुत जरूरी है।
बेटी है तो भी करबला पढ़े, बीवी है तो भी करबला पढ़े, माँ है तो भी करबला पढ़े, बाप है तो भी करबला पढ़े, इमाम है तो भी करबला पढ़े, मुक्तदी है तो भी करबला पढ़े, पीर है तो भी करबला पढ़े, मुरीद है तो भी करबला पढ़े। साहिबो याद रखना, जालिमो तुम भी करबला पढ़ो, मजलूमो तुम भी करबला पढ़ो। मालूम है बेटा करबला पढ़ेगा, अली अकबर की तरह माँ बाप की मोहब्बत में जान देना सीख जाएगा। भतीजा करबला पढ़ेगा, कासिम की तरह चचा से प्यार करना सीख जाएगा। बेटी करबला पढ़ेगी, हजरत सकीना का किरदार सीख जाएगी। बहन करबला पढ़ेगी, हजरत ज़ैनब का कैरेक्टर मिल जाएगा। बहू करबला पढ़ेगी, शहरबानों का किरदार सीख जाएगी। माँ करबला पढ़ेगी, हजरत सैयदा खातून जन्नत का कैरेक्टर मिल जाएगा। बाप करबला पढ़ेगा तो इमाम हुसैन की तरह रब की रज़ा के लिए औलाद कटाने का राहे खुदा में जज्बा मिल जाएगा। इमाम करबला पढ़ेगा, मस्जिदों से निकलकर तलवारों के साये में इमामत करने का मसला हल हो जाएगा। और मुक्तदी करबला पढ़ेगा, हूर इब्ने रियाही की तरह इमाम की मोहब्बत में सर कटाने का सलीका मिल जाएगा। पीर करबला पढ़ेगा, इमाम हुसैन की तरह खानकाह छोड़कर राहे खुदा में सर कटाने का सलीका मिल जाएगा। मुरीद करबला पढ़ेगा तो पीर की मोहब्बत में 72 हुसैनियों की तरह राहे खुदा में सर कटाने का जज्बा मिल जाएगा। मैं कहता हूँ जालिमो तुम भी करबला पढ़ो, जालिम करबला पढ़ेगा, यजीदियों के अंजाम को देखकर जुल्म करने से तौबा कर लेगा। और मसलूम करबला पढ़ेगा तो जालिमों से लड़ने का हौसला मिल जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा मुफ्ती सुल्तान रजा साहब किबला। सुभान अल्लाह। इसलिए मैं कहता हूँ हर बाप करबला पढ़े, हर बेटा करबला पढ़े, हर बहन करबला पढ़े, हर बहू करबला पढ़े, हर बेटी करबला पढ़े। करबला का मकसद ये नहीं है कि तलवार आई और गर्दन कट गई। करबला का मकसद ये नहीं है हुसैनी गए मैदान करबला में शहादत का जाम पी लिए। नहीं, करबला एक पैगाम है, करबला एक तहरीक है, करबला एक फिक्र है, करबला एक सोच है, करबला इमाम हुसैन की मुकम्मल सीरत है। इसलिए करबला पढ़ना चाहिए, करबला सुनना चाहिए, करबला जानना चाहिए। सुनियो इतना करबला सुनो और सुनाओ कि हर बच्चा जान जाए। हजरत की जबान में करूं तेरे नाम पे जा फीदा, एक जान नहीं दो जहां फीदा, तो जहां से भी नहीं जी भरा। करूं क्या करोड़ों जहां, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। अल्लाह अल्लाह साहिबों, हम हुसैनी हैं, मार्केट में हमसे बड़ा हुसैनी, अरे बोलिए ना, है क्या हम लोगों से बड़ा कोई हुसैनी? हम लोगों से बड़ा हुसैनी कोई नहीं है। बस एक चीज की कमी है कि जिस दिन हमारी जिंदगी में सीरत हुसैन का चिराग जल गया, उस दिन दुनिया की कोई ताकत है जो हमें कामयाबी से रोक ले, है ना? सिर्फ ये जल जाए, हमसे बड़ा हुसैनी कोई नहीं। आला हजरत का करम है जो सिर्फ सहाबा से प्यार करे, अहले बैत से न करे, उसे खारजी कहते हैं। और जो सिर्फ अहले बैत से प्यार करे, सहाबा से न करे, उसे राफजी कहते हैं। और जो दोनों से प्यार करे उसे अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं, है ना? जो दोनों से प्यार करे, हम लोग दोनों से प्यार करने वाले हैं। इमाम ने कहा अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह। इमाम हुसैन है, एक रोज अपनी माँ से कहते हैं, सुनो मेरी माँ कान खोलकर, और तुम अपनी औलादों के लिए जीती जागती तस्वीर हो। आज जो ये बच्चे मोटू पतलू देख रहे हैं, करोड़ों चैनल देख रहे हैं, तुम अपने किरदार को ऐसा बनाओ कि तेरी बेटियां तेरे किरदार को देखकर अपनी जिंदगी को संवार। तुम अपने कैरेक्टर को
دیکھ رہے ہیں ابھی تقریر شروع ہوئی ہے، دو گو موٹو پتلو تھے، ایک لمبا اور ایک چھوٹا جا رہا، سمجھ لیا کہ بیچارہ جلسہ ہو گیا۔ ارے کم سے کم جلسوں میں اولادوں کو بھیجیے، تو اتنا تو سکھائیے بیٹا اگر موبائل دے دیا جائے تو جب تک ڈانٹ نہ پڑے رات ختم ہو جائے گی، مگر یہ موبائل رکھ نہیں سکتا۔ کم سے کم ایک رات مولانا صاحب تقریر کرنے آئے ہیں، دین کی بات بتانے آئے ہیں، بیٹا آج اٹھک بیٹھک مت کرنا، اطمینان سے بیٹھ کر کے دین سیکھنا۔ ان جلسوں کا مقصد یہ نہیں جو ہم نے بنا لیا ہے، ان جلسوں کا مقصد ہے دین سیکھنا۔ ہمارا عالم یہ جو علماء ہے نا، ان کی صحبت کو غنیمت جانیے، رات کی 1 ساعت علم سیکھنا پوری رات کی عبادت سے افضل ہے۔ 1 ساعت علم سیکھنا، 1 ساعت رات، پوری رات کی بات میں نہیں کر رہا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بابو چائے لے کر آ رہے ہیں، ہے نا، شربت وغیرہ بھی لا کر کے پلائیے۔ بس کسی طریقے سے اجازت ہے تقریر شروع کروں؟ ارے بولیے شروع کروں؟ جائیے ہوئیے گا نہیں نا آپ لوگ اٹھ کر کے، کوئی بچہ بوڑھا جوان نہیں جائے گا، اطمینان سے سنیے۔ ذرا ایک بار دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیجئے یا حسین، اور تھوڑی سی آواز سے بول دیجئے، ہلکی آواز میں یا حسین۔ اب ذرا غور سے سنے، آؤ بہنو تم بھی سنو، حضرت امام حسین ہے۔ ان کی ماں کون ہے؟ ماں کا نام سیدہ فاطمہ الزہرا ہے، بابا کا نام سرکار مولائے کائنات ہے، نانی کا نام سیدہ خدیجۃ الکبریٰ ہے، نانا کا نام مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بھائی کا نام امام حسن ہے۔ اب ذرا سا سوچو، بہن کا نام حضرت زینب ہے۔ یہ سب جاننا بہت ضروری ہے۔ بیٹی کا نام حضرت سکینہ ہے، حضرت امام حسین ہے۔ اپنی ماں سے کہتے ہیں امی جان، بچپن سے لے کر آج تک میں نے جب بھی آپ کو دیکھا نہ ایک وقت آپ کی نماز قضا ہوئی ہے، نہ کبھی قرآن کی تلاوت بند ہوئی ہے۔ اب ایمانداری سے بتانا، یہ بات تو وہی بولے گا جس کی ماں نماز پڑھنے والی ہوگی، یہ بات تو وہی بولے گا جس کی ماں قرآن پڑھنے والی ہوگی۔ اے میری قوم کی ماؤں، برا نہ ماننا، تم نے صرف تعویذوں پہ ہی بھروسہ کر لیا، یہ مزار وہ مزار، یہ مولوی صاحب وہ مولوی صاحب، یہ فلاں صاحب وہ فلاں صاحب۔ میں کہوں گا میری قوم کی ماؤں، برا نہ ماننا، جب سے محرم کا چاند نکلا ہے ہر روز بی بی فاطمہ کے نام کا فاتحہ کراتی ہو، کبھی ان کی محبت میں مصلی بھی بچھایا ہے، کبھی گھر میں تم نے قرآن کی تلاوت بھی کی ہے۔ بتا ساری دنیا سو جاتی تو سیدہ خاتون جنت کا مصلی بچھا تھا۔ اب ایمانداری سے یاد رکھنا، جیسا ماں کرے گی بچے دیکھ کر کے ویسا ہی کریں گے، بچے دیکھ کر ویسا ہی کریں گے، ویسا ہی کہیں گے۔ اے میری قوم کی ماؤں، تم بھی اپنے کردار کو اتنا اونچا بناؤ، تیرا بیٹا تیرے کردار کو دیکھ کر کہے میں نے جب سے آنکھیں کھولی ہے میری ماں کی نماز قضا نہیں ہوتی ہے، میری بہن نماز پڑھنے والی ہے، تیرا شوہر کہے میری بیوی نمازی ہے، تیرا باپ کہے میری بیٹی نماز اور قرآن پڑھنے والی ہے۔ مگر آج سماج کے لیے بڑا افسوس ہے، اگر ایک بیٹا سنورتا ہے تو تنہا ایک زندگی سنورتی ہے، مگر سماج کی ایک عورت نیک ہو جائے تو میکہ بھی سنور جاتا ہے، سسرال بھی سنور جاتا ہے۔ دنیا والوں یاد رکھنا، میری قوم کی شہزادیوں، سیدہ خاتون جنت مسکرا پڑی، ہاں بیٹا آپ کی ماں کی نماز کیسے چھوٹ سکتی ہے، آپ کے پاپا کی نماز کیسے چھوٹ سکتی ہے، یہ امام حسین ہے، امام حسین ہے۔ ماں کی نماز کا یہ حال، مصلی پس جائے رات ختم ہو جائے نماز ختم نہ ہو، پاپا کی نماز کا یہ حال، تیر میدان جنگ میں چبھ جائے نماز پڑھے لوگ نکالنے احساس نہ ہو۔ صاحب امام حسین، یہ امام حسین ہے۔ اللہ اللہ عرض گزار ہوتے ہیں امی جان آخر ماجرا کیا ہے؟ مقدس ماں کہتی ہے بیٹے حسین آپ کے نانا جان نے کہا تھا اے میری بیٹی فاطمہ نماز دکھوں کا علاج ہے اور قرآن
اہل بیت کا ساتھی ہے۔ اے بیٹی زندگی میں جہاں رہنا، نہ کبھی نماز چھوڑنا، نہ کبھی قرآن کی تلاوت چھوڑنا۔ یہی وجہ ہے حسین آج تک آپ کی ماں کی کبھی نماز نہیں چھوٹی۔ یہی وجہ ہے کہ صاحب امام حسین جھولے میں ہے مگر ماں کی تلاوت سن رہے ہیں، امام حسن جھولے میں ہے مگر ماں کی قرآن کی تلاوت سن رہے ہیں۔ زمانے کی نسلوں نے دیکھا سیدہ کی چکی بھی چل رہی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہو رہی ہے، تلاوت بھی ہو رہی ہے۔ بیٹے نے پوچھا ہے امی جان مجھے کیا کرنا ہے؟ کہا بیٹا تو بھی قرآن اور نماز سے دوستی کر لے، تو بھی قرآن پڑھنے والا ہو جا، تو بھی نماز پڑھنے والا ہو جا۔ یہ بیٹے تاکہ زندگی میں کوئی مصیبت پہنچے تو نماز دکھوں کا علاج ہو جائے، قرآن تو اہل بیت کا ساتھی ہے۔ وہ بیٹا صاحب دنیا میں ہر پڑھے لکھے ایک طرح، کوئی الجامیہ الاشرفیہ میں پڑھا ہے، کوئی دارالعلوم کریم نواز الہ آباد میں پڑھا ہے، کوئی صاحب بھارت کے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں پڑھا ہے، کوئی جامعہ ملیہ میں پڑھا ہے، کوئی لندن کے آکسفورڈ یونیورسٹی میں پڑھا ہے، مگر میرا اور تیرا حسین دنیا کی کسی یونیورسٹی میں نہیں۔ حسین تو باب العلم کی گود میں پڑھ رہے ہیں، حسین تو مدینۃ العلم کی گود میں پڑھ رہے ہیں۔ کہا تھا میرے نبی نے زمانے کو درس دیا تھا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کے دروازے ہے۔ جس شہر میں حسین پڑھے اسے نبی کا شہر کہا جاتا ہے، اسے علم کا شہر کہا جاتا ہے۔ صاحب جس گود میں حسین پڑھے انہیں باب العلم کہا جاتا ہے۔ زمانے کی نگاہوں نے دیکھا حسین نماز پڑھنا کہاں سیکھے؟ ماں کی گود میں سیکھے ہیں، بابا علی کی گود میں سیکھے ہیں، نانا جان کے پشت انور پر سیکھے ہیں۔ تو زمانے کی نگاہوں نے دیکھا میدان کرب و بلا ہے، تین دن کے بھوکے اور پیاسے ہیں حسین، مگر ایک وقت کی نماز قضا نہیں ہے، ایک دن قرآن کی تلاوت بند نہیں ہے، پانی بند ہے مگر نماز ہو رہی ہے، کھانا بند ہے مگر قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے۔ صاحب بچے شہادت کا جام پی چکے ہیں مگر نماز ہو رہی ہے۔ امام حسین میدان کربلا میں 72 زخم کھا کر اپنی پیشانی کو زمین پہ رکھتے ہیں، زمانے کو درس وفا دیتے ہیں۔ دنیا والوں میری طرف دیکھو، یہ فاطمہ کا بیٹا ہے جس نے ماں سے کہا تھا ماں میں نے قرآن کی تلاوت سیکھ لی ہے، میں نے نماز پڑھنا سیکھ لیا ہے۔ اے میری ماں تو نے کہا تھا کبھی نماز اور قرآن نہ چھوڑنا، اے ماں آج تیرا حسین بھوکے پیاسے رہ کر 72 زخم کھا کر بھی میدان کربلا میں نماز نہیں چھوڑ رہا ہے، سجدہ نہیں چھوڑ رہا ہے۔ اے حسینیوں آج کے اس جلسے سے تم بھی پیغام لے کر جاؤ، درسگاہ میں رہنا نمازی بن کر رہنا، مسجد میں رہنا نمازی بن کر رہنا، خانقاہ میں رہنا نمازی بن کر رہنا، ہندوستان کے میدان میں رہنا نمازی بن کے رہنا، کربلا کے میدان میں رہنا نمازی بن کر رہنا۔ زمانہ پوچھے تو اتنی نمازیں کیوں پڑھتا ہے؟ کہنا ہم حسینی ہیں، کربلا میں حسین بھوکے پیاسے رہ کر 72 زخم کھا کر حسین نے نماز نہیں چھوڑی۔ ہم ان کے چاہنے والے سفر میں رہے مگر نماز نہیں چھوڑتے ہیں، گھر میں رہے مگر نماز نہیں چھوڑتے ہیں، بھوکے پیاسے رہے مگر نماز نہیں چھوڑتے ہیں، مصیبت میں رہے مگر نماز نہیں چھوڑتے ہیں۔ حسین کی روح مسکراتی ہے، سر تن سے جدا ہے، نیزے پر سوار ہے، حسین قرآن پڑھ رہے ہیں، زمانے کو بتا رہے ہیں دنیا والوں قرآن نے دعویٰ کیا تھا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔ جو خدا کی راہ میں قتل کیے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے، تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں۔ تو قرآن نے دعویٰ کیا تھا، حسین نے کربلا میں دلیل بن کر دکھا دیا۔ اس لیے صاحب حسین کی ایک وقت کی نماز چھٹی، ہاتھ اٹھا کر کے بولے
امام حسین کی ایک وقت کی نماز چھوٹی ہے؟ ارے ہاتھ اٹھا کر ذرا زور سے بولے، ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کی ماں کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کے بابا کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کے بھائی کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کے بچوں کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کی بیٹی کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ ان کی بہن کی ایک وقت کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی۔ تو پورا خاندان آج کے جلسے سے حسینی بن جائیے، بیٹی بھی نمازی ہو جائے، بہو بھی نمازی ہو جائے، بیٹا بھی نمازی ہو جائے، باپ بھی نمازی ہو جائے۔ آج کے اس جلسے سے پیغام لے کر جائیے، نعرہ لگانے کا نام حسینی نہیں، حسین کے کردار کو زندگی میں بسانے کا نام حسین ہے۔ بولیے ایسا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہاتھ اٹھا کر بولے ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے نا۔ ذرا اس بچے کو جگا دو بابو، ماشاءاللہ بڑی اچھی نیند آ رہی، بیٹا جاگو، بہت اچھی نیند آ رہی ہے۔ نیند آئے گی ہی، مسلمان یہاں نہیں سوئے گا تو کہاں سوئے گا؟ سونے کی تو اچھی جگہ یہی ہے، سوئیے۔ مگر یہ بات زندگی میں یاد رکھیے، اگر ہم حسینی ہیں، نمازیں نہیں پڑھتے ہیں، تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا۔ آؤ ذرا سا دیکھو، امام حسین آخر یزید کے مقابلے میں کیوں کھڑے ہو گئے؟ یزید کے اندر کیا برائی تھی؟ تو صاحب علماء کا اس بات پہ اتفاق ہے، یزید شریعت کا باغی تھا۔ معاملہ تو یہی ہے، یزید شریعت کا، ہاتھ اٹھا کر بول دے، شریعت کا باغی تھا یزید۔ یزید کو شراب پسند، حسین کو شراب پسند نہیں۔ یزید کو معاذ اللہ شریعت کی بغاوت پسند، حسین کو شریعت کی حفاظت پسند۔ یزید چاہتا تھا شریعت بدل جائے، حسین کہتے تھے نانا کی شریعت ہے، جان دے دوں گا مگر شریعت بدل لے۔ ارے بولے پیار سے، شریعت بدل لے مگر کوئی ہماری ہی شکل میں شریعت بدلنے لگے تو بتاؤ حسینیوں، کربلا میں حسین نے برداشت نہیں کیا، کیا آپ برداشت کریں گے؟ ارے بولے ہاتھ اٹھا کر برداشت کریں گے؟ نہیں کریں گے۔ میری تو بس ایک گزارش ہے، آپ وہ پسند کیجئے جو حسین کو، ہاتھ اٹھا کر بول دے، حسین کو، اور اس سے نفرت کیجئے جو حسین کو پسند۔ اب حسین کو کیا پسند نہیں، یہ حسین کو کیا پسند نہیں، ہم یزید کا اتنا ذکر کیوں ہے نا؟ حسین کو سنیں، حسین کو نماز پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو روزہ پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو تلاوت پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو سچائی پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو ماں باپ کی خدمت پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو ایمانداری پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو بہو بیٹیوں کی عزت پسند ہے تم بھی پسند کرو، حسین کو شراب پسند نہیں تم شراب سے دور ہو جاؤ، حسین کو جوا پسند نہیں تم جوے سے دور ہو جاؤ، حسین کو زنا پسند نہیں تم زنا سے دور ہو جاؤ، حسین کو سود پسند نہیں تم سود سے دور ہو جاؤ، حسین کو ناچ گانا باجا پسند نہیں تم ناچ گانے باجے سے دور ہو جاؤ، حسین کو شریعت کی حفاظت پسند ہے تم شریعت کی حفاظت کرنے والے بن جاؤ۔ یہ کہاں سے ہو جائے گا؟ شرابی بھی ہو اور حسینی بھی ہو، جواری بھی ہو اور حسینی بھی ہو، سود بھی کھاتا ہو اور حسینی بھی ہو، مارکیٹ میں ناچتا بھی ہو اور حسینی بھی ہو، ڈی جے پہ چھلانگ بھی لگاتا ہو اور حسینی بھی ہو، بہو بیٹیوں کو لے کر مارکیٹ گھماتا ہو اور حسینی بھی ہو، کھڑے کھڑے کھانا کھاتا ہو اور حسینی بھی ہو۔ میں کہوں گا نہیں، حسینی بننے کے لیے نعرے کی ضرورت نہیں، حسینی بننے کے لیے کردار امام حسین کی ضرورت ہے، کردار امام حسین کی ضرورت ہے۔ اس لیے میں سنیوں آپ سے کہوں گا، ایمانداری سے بتا، پوچھا تھا حسینیوں نے آقا یزید کی مخالفت میں کہا، ہاں یاد رکھنا جب تک حضرت امیر معاویہ تخت پر بیٹھے رہے امام حسین خاموش رہے، کہا بات حکومت کی تھی لے لیجئے، بات دولت کی ہے لے لیجئے، مگر جو ہی بات نانا کی شریعت کی آئی، کہا بیٹا صحابی رسول کا ہے مگر شریعت کا باقی ہے، اس لیے ہمارا نہیں ہو سکتا، اس لیے ہم کسی کے باپ دادا کو دیکھ کر کسی کی اولاد کی پاکیزگی کا اعلان نہیں کر سکتے۔
सकते, ये नहीं कर सकते। जब हजरत अमीर माविया का बेटा यजीद हो सकता है और साथ इब्ने अबी वकास का बेटा अमर बिन साद हो सकता है, तो दुनिया में किसी का बेटा कुछ भी हो सकता है। इसलिए बात बाप की नहीं, बात बेटे की है। जो शरीयत के खिलाफ करेगा वो हमारा नहीं होगा। इसलिए हुसैनियों, आज के इस जलसे से पैगाम लेकर के जाओ। कोई शराबी शराब पिए, उसे कहो भाईजान हम हुसैनी हैं, ये मोहल्ला हुसैनियों का है, खुदारा शराब पीना छोड़ दीजिए, इसलिए कि शराब आका हुसैन को पसंद। हाथ उठाकर बोले आका हुसैन को पसंद नहीं है। आईपीएल में कोई सट्टा खेल रहा है, जुआ खेल रहा है, आप उससे बोल दीजिए भाईजान ये मोहल्ला हुसैनियों का है, इसलिए इस्लाम में जुआ जायज नहीं है, हुसैन को जुआ पसंद नहीं है, इसलिए आप भी जुआ खेलना छोड़ दीजिए। कौम की कोई बेटी नंगे सर रहती हो, उससे बड़ी माफी के साथ ऐ मेरी बेटी, ये मोहल्ला सैयदा खातूने जन्नत की मानने वाली औरतों का है, खुदारा अपने सर पे दुपट्टा डाल लीजिए ताकि हमारा नाम भी बाकी रहे और हमारा वकार भी बाकी रहे, हमारा वकार भी बाकी रहे। बताओ दुनिया वालों, अगर कोई इंसान बंदूक उठाए और गोली लेकर जमजम फतहपुरी साहब पर चला दे, आप बर्दाश्त करेंगे? कहेंगे ये कातिल है, इसे फांसी होनी चाहिए। इस्लाम कहता है, इस्लाम में खुदकुशी हराम है, कोई इंसान बंदूक उठाकर आत्महत्या न करे, लेकिन वो शराब पीने वालों बताओ, कोई इंसान फांसी लगा के मरे और कोई इंसान शराब पीकर मरे, मौत तो दोनों की आती है। एक इंसान फांसी लगाकर मर रहा है, एक इंसान शराब पीकर मर रहा है, एक इंसान जुआ खेलकर मर रहा है, एक इंसान चरस अफीम और गांजा पीकर मर रहा है। आज हमारी नई नस्ल के नौजवान स्मोकिंग कर रहे हैं, चरस पी रहे हैं, गांजा पी रहे हैं, नशा कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं। आज के इस जलसे से पैगाम लेकर जाओ, हुसैन को नशा पसंद नहीं है, इसलिए हम अपने मोहल्ले को नशा मुक्त बनाएंगे, हम अपने समाज को नशा मुक्त बनाएंगे, हम अपने खानदान को नशा मुक्त बनाएंगे। हम बताएंगे ऐ मेरे बेटों, गोली चला के मरने वाला भी मर जाता है और शराब पीकर मरने वाला भी मर जाता है। इसलिए आज के बाद जिंदगी में शराब न पीना, आज के बाद जिंदगी में चरस न पीना, आज के बाद जिंदगी में अफीम और गांजा न पीना, आज के बाद जिंदगी में स्मोकिंग न करना, बल्कि तौबा करो, हम शराब पीने वाले नहीं बनेंगे, हम गरीबों को खाना खिलाने वाले बनेंगे, हम यतीमों को पानी पिलाने वाले बनेंगे। जमाने को बताएंगे नबी ने जिसे हराम कर दिया वो कल भी हराम था, वो आज भी हराम है। यहूदी यही तो चाहते हैं कि हुजूर की आमद से पहले जो गुनाह आम था फिर से उसे आम कर दिया जाए। यजीद यही चाहता था गुनाह आम हो जाए, तो गुनाह रोकने का मिशन हुसैनी है, गुनाह आम करने का मिशन यजीदी है। ऐ सुन्नियों, हमें हुसैन का मिशन चाहिए, यजीद का मिशन नहीं। यजीद तुझ पे भी लानत है, तेरे किरदार पे भी लानत है, हुसैन तू भी जिंदा है, तेरा मिशन भी जिंदा। इंशाअल्लाह कितने नौजवान हैं जो आज वादा करें कि जिंदगी में कभी शराब नहीं पिएंगे। कितने नौजवान हैं, जरा सिर्फ नौजवान हाथ उठाएं नीचे से ऊपर तक, जिंदगी में कभी शराब, हाथ उठाकर जोर से बोले जिंदगी में कभी शराब नहीं पिएंगे, न किसी को शराब पिलाएंगे। इस्लाम शराब तमाम बुराइयों की जड़ है, शराब से बचिए, ज़ना से बचिए, बेहयाई बुराई से बचिए, समाज को एक अच्छे भाव से जुड़िए, समाज को इमाम हुसैन का किरदार बताइए। एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा, आप बुरा न मानिएगा, हमने मोहल्ले में बहुत झंडियां लगा दी, बहुत झंडियां लग गई हमारे मोहल्ले में, सड़कों पे नौजवान झंडियां लगाते हैं। मैं कहता हूँ मुहर्रम का महीना आए ना, तो जहाँ जहाँ झंडियां लगाए हो वहीं पर बांस पे, इसमें इसी में एक कार्टून पर या उस पे तख्ती पे लिखो इमाम हुसैन को शराब पसंद नहीं। नौजवानों तुम भी शराब से बचो, दूसरों को भी बचाओ। लिखो, यहाँ पर लिखो
سیدہ خاتون جنت کو بے حیائی پسند نہیں. الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے. اے بیٹیوں تم بھی سیدہ خاتون جنت کے نقش قدم پہ چل کر اپنے سروں پہ دوپٹہ رکھنے والی بن جاؤ. آپ یہ چھوٹا چھوٹا پیغام گلی گلی میں چپکائیے تاکہ غیر بھی آئیں اور پڑھیں تو جان جائیں یہ صرف نعرہ لگانا اور ادھر ادھر گھومنا یہ حسینیت نہیں ہے. اصل حسینیت یہ ہے انسان گناہوں سے رک جائے، ماں باپ کی خدمت کرنے والا بن جائے، بڑوں کی عزت کرنے والا بن جائے، شخصیت کی حفاظت کرنے والا. اصل حسینیت تو یہ ہے. بولیے ایسا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہر زندہ دل شخص بولے ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے نا. صاحب آپ اپنے بچوں کو اوریجنل حسینی بنائیے. مارکیٹ میں ڈپلیکیٹ حسینیوں کی کمی نہیں ہے، لیکن میں کہتا ہوں نہیں، اوریجنل حسینی بنیے. اوریجنل حسینی. آقا نے کیا کہا؟ حسین منی و انا من حسین. حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اسے یاد رکھیں گے. اب ذرا قافلے کو آگے بڑھائیے. امام علی مقام ہے. یزید زبردستی تخت نشی ہو گیا. امام حسین نے کہا، لوگوں نے مطالبہ کیا یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیجئے. کہا نہیں ہو سکتا. حسین نے نانا کا مدینہ چھوڑ دیا، نانا کا روضہ چھوڑ دیا، زمانے کو در سے وفا دیا. دنیا کی سب سے بڑی خانقاہ کے سجادہ نشی ہے حسین. دنیا کی مسجد سب سے حسین و جمیل مسجد مسجد نبوی کے امام ہے حسین. اللہ اللہ. مگر عالم دیکھے جب بات اسلام کی آئی ہے تو یہ نہ سوچا امام حسین چاہتے پوری زندگی مدینے میں آرام سے رہتے. نانا کا روضہ موجود تھا، نانا کا ممبر موجود تھا، جس ممبر پہ نانا نے بچپن میں گود میں لے کر چڑھایا ہو. حسین اس ممبر کو کیسے چھوڑ سکتے تھے؟ مگر بات نانا کے شریعت کی آ گئی. زمانے کو طرف سے وفا دیا. وہ خانقاہ میں بیٹھنے والے پیروں جب بات نانا کی شریعت کی آئے تو خانقاہ چھوڑ دینا اور شریعت کی بقا کے لیے میدان میں آ جانا. وہ درسگاہ میں بیٹھنے والے وقت کے عالموں جب شریعت کی آ جائے درسگاہ چھوڑ دینا اور میدان کربلا میں نکل جانا. یہی وجہ ہے ڈاکٹر اقبال نے درس وفا دیا. نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری. کب تک خانقاہوں میں بیٹھے رہو گے؟ کب تک درسگاہوں میں بیٹھے رہو گے؟ کب تک صرف مسجدوں میں بیٹھے رہو گے؟ بات جب ناموس رسالت کی آ جائے، بات جب شریعت کی حفاظت کی آ جائے تو پھر نکل جانا. قدم کو باہر نکال لینا. یہ نہ سوچنا جان چلی جائے گی، یہ نہ سوچنا اولادیں قتل ہو جائیں گی، بلکہ یہ سوچنا جان دی ہوئی تو اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اللہ اللہ. امام علی مقام اہل بیت کا قافلہ لے کر مدینے سے نکلے ہیں، مکہ سے باہر نکل گئے. اللہ اللہ چل پڑے ہیں. زمانے کو بتا رہے ہیں اسلام کی حفاظت کے لیے لشکر جلاد کی ضرورت نہیں، بلکہ حسینی خاندان کی ضرورت ہے، حسینی مزاج کی ضرورت ہے، حسینیوں کی ضرورت ہے. اللہ اللہ. راستے میں صاحب 72 حسینی ساتھ ہو گئے. قافلہ 42 پہ مشتمل ہے. اس میں کم و بیش ہو سکتے ہیں، بل مختصر یہ مختصر سا قافلہ یزید کی یزیدیت سے ٹکرانے کے لیے چلا ہے، یزید کی غلط فکر کو کچلنے کے لیے چلا ہے، شریعت کے مخالفین کی دھجیاں اڑانے کے لیے چلا ہے، شریعت کی حفاظت کے لیے چلا ہے. جب یہ قافلہ چلا ہے راستے میں حضرت مسلم ابن عقیل کی شہادت کی خبر ملتی ہے. امام علی مقام کو جب یہ خبر ملی ہونا تو یہ چاہیے تھا امام واپس پلٹ جاتے، مگر حوصلہ اتنا بلند ہر حسینی بول پڑا، آقا ہم قدم آگے بڑھائیں گے، جان رہے نہ رہے نانا کی شریعت زندہ باد رہے، نانا کی شریعت زندہ باد رہے. صاحب یہ قافلہ آگے کی جانب بڑھا ہے. راستے میں نظر پڑتی ہے حور ابن ریاحی 1000 فوجیوں کے ساتھ امام کے محاصرے کے لیے تشریف لے آ رہے ہیں. حسینیوں کی نظر پڑی. حضرت آقا حسین سے حسینی بول پڑے، آقا ہمیں جلدی کرنی چاہیے، اگر ہم جلد اس پہاڑی پہ پہنچ گئے تو ہم پانی کے چشمے پہ بھی قابض ہو جائیں گے اور ہمارا
मामला ठीक ठाक हो जाएगा, हम उन यजीदियों के मुकाबले में खड़े हो जाएंगे। अल्लाह अल्लाह, तादाद मुख्तसर है मगर हौसला हुसैनी है, हौसला मुस्तफा जाने रहमत का दिया हुआ है। आज के बाद ये न कहना कि हमारी तादाद कम है, उनकी तादाद बहुत ज्यादा है। आप हुसैनी हैं तो कम से कम करबला देख लो, हुसैनियों की तादाद 72 थी और यजीदियों की तादाद 22,000 थी, मगर उन 72 ने साहब सर कटाकर भी मैदान जंग को जीत लिया है। इसलिए आज के बाद तादाद देख करके न जाना, बल्कि ये देखना सच्चाई कहाँ है, ईमानदारी कहाँ है, हक व सदाकत कहाँ है, ताकि तेरे फैसले में गलत, तेरा फैसला गलत न हो सके। ये हुसैनी है, आगे बढ़े हैं, बढ़ने के बाद पहाड़ पे काबिज हो जाते हैं। हुसैनियों के खेमे में चश्मा भी मौजूद है। हुर इब्ने रियाही की फौज पहुंची है। आका हुसैन ने पूछा कहाँ से आए हो? कहा हुजूर मैं हुर इब्ने रियाही हूँ, यजीद के तरफ से आया हूँ, आपके मुहासरे के लिए आया हूँ। आका हजरत इमाम हुसैन कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता कि तुम मुझे गिरफ्तार कर लो। इसे याद रखना, हुर इब्ने रियाही वही अहले बैत थे। दिल हजरत इमाम हुसैन की तरफ था। नमाज का वक्त हो जाता है, मेरे इमाम फरमाते हैं अली अकबर आजान दो ताकि नमाज पढ़ ली जाए। हजरत अली अकबर आजान दे रहे हैं। आका हुसैन पूछते हैं हुर अलग नमाज पढ़ोगे या मेरे साथ नमाज पढ़ोगे? हजरत हुर कहते हैं आका हम आए यजीद के तरफ से हैं, मगर इमाम बरहक आप हैं, इसलिए आपकी इक्तिदा में हम नमाज पढ़ने को तैयार हैं। इमाम हुसैन नमाज पढ़ रहे हैं, सारे यजीदी सफ बांधे खड़े हैं। ऐसा इमाम आपने देखा है जिसे हुसैनी भी इमाम मान रहे हो और यजीदी भी इमाम मान रहे हो, इमाम मान रहे हो, मगर दौलत की लालच ने उन्हें अंधा बना दिया था, हुकूमत की लालच ने उन्हें अंधा बना दिया था। इसलिए मैं कहता हूँ जब बात दौलत की आए ना तो जरा आगे पीछे सोच लेना, आगे पीछे सोच लेना, इसलिए कि दौलत बहुत खराब चीज है, इंसान को अंधा बना देती है। भाई को भाई से जो जुदा करते वो दौलत है, बेटे के जो बाप से जुदा करते वो दौलत है, शौहर को जो बीवी से जुदा करते वो दौलत है। इसलिए दौलत के पुजारी न बनना, बनना है तो खुदा की रहमत की, खुदा की रहमत पे उम्मीद कायम रखना, ताकि तुम्हारी दुनिया भी हसीन हो और तुम्हारी आखिरत भी हसीन हो। हजरत इमाम आली मकाम है, नमाज से फारिग होते हैं, अपने खेमे में तशरीफ ले जाते हैं और यजीदी भी अपने खेमे में जाते हैं। मगर आज तारीख ने करवट पलटी है, कल करवट पलटी है। आज यजीदियों के खेमे में पानी का एक कतरा भी मौजूद नहीं है। यजीदी बड़े परेशान है। अपने सिपाहसालार हुर इब्ने रियाही के पास आते हैं, ऐ हुर खेमे में पानी का एक कतरा मौजूद नहीं है, अगर पानी न मिला तो सारे यजीदी भी मारे जाएंगे, अगर पानी न मिला तो हमारे जानवर मारे जाएंगे। हुर इब्ने रियाही ने कहा बताओ पानी कहाँ है? कहा ऐ हुर हमने पूरा इलाका छान मारा है मगर कहीं पे पानी का नामो निशान नहीं है। हजरत हुर ने कहा अच्छा पानी है कहाँ? कहा पानी सिर्फ एक जगह है और वो खेमा हुसैन इब्ने अली का है, वो खेमा हुसैन इब्ने अली का है। कहा यजीदियों तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर पानी हुसैन के पास है तब तो कोई यजीदी प्यासा नहीं मरेगा। तो यजीदियों ने कहा हुर कैसी बातें कर रहे हो, आए यजीद के तरफ से हो और पानी हुसैन से मांग करके पियोगे? भला ऐसा हुआ है कि कोई दुश्मन को पानी पिला दे? हजरत हुर इब्ने रियाही कहते हैं यजीदियों तुमने यजीद को देखा है, आका हुसैन को तुम नहीं जानते। आका हुसैन को है जिनके दरवाजे से आज तक कोई साइल वापस नहीं गया है। यजीदियों चलो पानी मांग कर लाते हैं। यजीदी आका हुसैन के खेमे के करीब गए, सलाम अर्ज किया है। आका हुसैन खेमे से बाहर निकले हैं, जवाब देते हैं, पूछते हैं कैसे आना हुआ? कहा हुजूर हम यजीदी हैं, आए यजीद के तरफ से है, मगर पानी बड़ी जोरों से प्यास लगी है, हमारे पास पानी का एक कतरा नहीं है, हुजूर आप पानी पिला देंगे? आका हुसैन मुस्कुराते हैं, यूं मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूं लब कुशा हुए के गुलिस्ता बना दिया। कहा अच्छा ये बताओ तुम ही
दोनों प्यासे हो या और भी प्यासे हैं? कहा आका सारे यजीदी प्यासे हैं। कहा ये हुसैन है, सबको पानी पिलाएगा, जाओ जाकर यजीदियों से कह दो चलो आका हुसैन ने तुझे पानी पीने के लिए बुलाया है। यजीदी मुस्कुराने लगे, आपस में बात करने लगे, हमने दुनिया में इंसान बहुत देखे मगर हुसैन की तरह सखी नहीं देखा, आका हुसैन से आका हुसैन की तरह मोहब्बत करने वाला नहीं देखा। लोग भाई पे पानी बंद कर देते हैं, ये हुसैन है जो दुश्मन को पानी पिलाने के लिए तैयार है। लोग अपने रिश्तेदारों पे पानी बंद कर देते हैं मगर ये हुसैन है जो अपने और बेगाने सबको पानी पिलाने के लिए तैयार है। यजीदी निकल पड़े। इमाम ने कहा यजीदियों ठहरो, सिर्फ तुम ही प्यासे हो या तुम्हारे जानवर भी प्यासे हैं? कहा आका हुसैन जानवर भी प्यासे हैं। कहा उन्हें भी लेकर आना, राह पुरखतर है, अपने बर्तनों को भी लेकर के आना। यजीदी सारे यजीदी इमाम के खेमे के करीब आ गए। मेरे इमाम खेमे से मशकीजा भर कर लाते हैं और पानी गिराते जा रहे हैं। यजीदी पीते जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि मुस्तफा जाने रहमत के उंगलियों से पंजाबे रहमत जारी है और प्यासे पानी पी रहे हैं। आला हजरत की जबान में यूं कहिए, उंगलियां हैं फैज पर, टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंजाबे रहमत की है जारी। वाह वाह, अल्लाह अल्लाह, क्या इमाम हुसैन का किरदार है। सारे यजीदियों ने पानी पी लिया। इमाम कहते हैं यजीदियों पता लगा लो, तुम्हारा कोई सिपाही तो प्यासा नहीं है, कोई यजीदी तो प्यासा नहीं है, जानवरों को पानी पिला लो। सब सारे जानवरों ने पी लिया, बर्तनों को पानी से भर लो, सबने भर लिया। हुसैनी भी देख रहे थे। कहा आका हुसैन हम आपसे सवाल करें ये हमारी क्या मजाल है, मगर मेरा एक सवाल है। आका हुसैन कहते हैं कहो क्या सवाल है। कहा हुजूर आपने जिन्हें पानी पिलाया क्या मैदाने करबला में आपके बच्चों को ये पानी पीने देंगे? इमाम जान रहे थे। कहा हाँ हुसैनियो ये बात सच है, हमने जिन्हें पानी पिलाया है ये मैदाने करबला में मेरे बच्चों को पानी का एक कतरा नहीं देंगे, मेरे चाहने वालों को पानी का एक कतरा नहीं देंगे, मेरे मानने वालों को पानी का एक कतरा नहीं देंगे। मगर ऐ हुसैनियो, हुसैन सब जानता है, फिर भी हुसैन ने इन्हें पानी पिला दिया। कहा आका राज क्या है? आका हुसैन फरमाते हैं हुसैनियो याद रखना, मेरी शहादत के बाद दुनिया का कोई मुअल्लिफ करबला की तारीख लिखने के लिए जब कलम उठाएगा तो लिखने पे मजबूर हो जाएगा कि मेहमानों को बुलाकर पानी बंद करना ये यजीदियों का किरदार था और दुश्मनों को खेमे में बुलाकर पानी पिलाना ये फातिमा के बेटे का किरदार है, ये अली के लहते जिगर का किरदार है, ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के नवासे का किरदार है। हाँ हाँ ये हुसैन इब्ने अली का किरदार था, किरदार है और किरदार हाथ उठाकर बोले किरदार रहेगा। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूंगा ऐ हुसैनियो आज के बाद तेरे मोहल्ले में कोई प्यासा न रहे, आज के बाद तेरे मोहल्ले में कोई भूखा न रहे, आज के बाद लंगर बनाना खुद न खा जाना, आज के बाद इमाम हुसैन की नियाज दिलाना तो खुद न खा जाना। असल नियाज ये है जब बने तो किसी गरीब का पेट भर जाए, किसी यतीम का पेट भर जाए, किसी बेवा के दस्तरखान पे बेहतरीन खाना पहुंच जाए। एक बेवा खाएगी इमाम खुश हो जाएंगे, यतीम खाएंगे मौला हुसैन मुस्कुराएंगे, यतीम बच्चियों की परवरिश करोगे आका हुसैन मुस्कुराएंगे। कैसे है वो नौजवान कि हुसैनी भी अपने आप को कहते हैं माँ को एक वक्त खाना नहीं देते, पापा को एक वक्त की रोटी नहीं देते, अपना सगा भाई गरीब है मगर उसे एक वक्त खाना खिलाने के लिए तैयार नहीं होते। ये मेरे आका हुसैन है, भाई बहन की बात नहीं, दुश्मनों को खिला भी रहे हैं पिला भी रहे हैं, जमाने को बता रहे हैं। इसलिए हुसैनियों आज के जलसे से पैगाम लेकर के जाओ, जब 10वीं मुहर्रम आए ना तो तुम इतनी कॉन्फ्रेंस करते हो, जलसे करते हो, कुछ पैसे आका हुसैन के नाम पर जमा करो, किसी अस्पताल में पहुंच जाओ और गरीब मरीजों के इलाज के लिए दवा का इंतजाम करो।
गरीबों में तकसीम करो, दवा इसे दे दो, दवा इसे दे दो। अस्पताल में लोग पूछेंगे तुम किसके लिए दवा बांट रहे हो? कहा आज ही के दिन करबला में हुसैन ने अपना लहू देकर, अपनी जिंदगी देकर इस्लाम की जिंदगी की हिफाजत की है। आज हम उनके नाम पे गरीबों को दवा देकर गरीबों की जिंदगी की हिफाजत कर रहे हैं। साहिबों, जब जब ये हुसैन का लंगर बनाना आम कर देना, तुम्हारी बस्ती में हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, ईसाई हो, गरीब हो, अमीर हो, गोरे हो, काले हो, सबको खिलाओ, सबको पिलाओ। आका हुसैन के नाम पे लंगर आम करो। जमाना पूछे क्यों कर रहे हो? कहना हाँ हाँ, हम अपने आका हुसैन के मिशन को जिंदा कर रहे हैं, हम अपने आका हुसैन की सुन्नत को जिंदा कर रहे हैं। हुसैन ने मैदान करबला में यजीदियों को पानी पिलाया था, हम अपने घरों में सारी दुनिया को उसके नाम पे पानी पिला रहे हैं, उनके नाम पे पानी पिला रहे हैं, उस हुसैन के नाम पे खिला रहे हैं जो करबला में भूखे रहे मगर जमाना उनके नाम पे खा रहा है, जो करबला में प्यासे रहे मगर जमाना उनके नाम पे पानी पी रहा है। ऐ दुनिया वालों, समाज में ऐसा पैगाम पेश करो, जमाना आपके किरदार को देखकर कहे जब गुलामे हुसैन इतने अच्छे हैं तो करबला के आका हुसैन कितने अच्छे होंगे। बोलिए, ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? हाथ उठाकर बोले, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, जरूर होना चाहिए। मुख्तसर कमाओ मगर जरूर उसमें आका हुसैन के नाम का सदका जरूर लुटाओ। जमाने को बताओ, अब जमाने को दर से वफा दो। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। असल जिंदगी तो हुसैन की सीरत में है, असल जिंदगी तो हुसैन के किरदार में है। अल्लाह अल्लाह, सुनो सुनो, अब ये आका हुसैन है, ये मुख्तसर सा काफिला लेकर मैदाने करबला में पहुंचे हैं। किताबों में आता है, किताबों में आता है, इमाम ने सोचा था काफिला लेकर के वापस पलट जाऊंगा मगर रात की तन्हाई है। साहब, इमाम ऊंटनी पर सवार है, काफिला घोड़ों पे सवार है मगर ख्वाब देखते हैं। कहने वाला पुकारता है, जाने वाला मंजिल की तरफ जा रहा है और जू जू जा रहा है, मौत उससे करीब होती जा रही है। इमाम ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की तिलावत की। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन करीब आ गए। कहा, बाबा क्या हुआ? कहा, ख्वाब में बशारत देने वाले ने बशारत दी है, हम मौत के करीब पहुंच रहे हैं। आका इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, साहब पेशानी पे कोई शिकन नहीं है। बाबा जान, खुदा की मर्जी यही है तो हम वहां पर राजी है, हम वहां पे चलने के लिए तैयार है। दुनिया में ऐसा बाप आपने नहीं देखा होगा जो जानता हो कि बेटा शहीद होगा मगर एक बार भी नहीं कहा हो करबला मत जाना। हजरत इमाम, हजरत सरकार मौलाए कायनात तो करबला भेजने की तैयारी कर रहे हैं। हजरत सैयदा फातिमा अपने शहजादे को करबला भेजने की तैयारी करा रही है। जब ये काफिला मैदाने करबला में पहुंचा है, मैदाने करबला में कदम रखा है, इमाम पूछते हैं हजरत अली अकबर से, अली अकबर बताओ ये कौन सा वक्त है? कहा आका, कहा अब्बा हुजूर ये नमाज का वक्त है। कहा खड़े हो जाओ, मैदाने करबला में आजान दो ताकि यजीदियों को पता चल जाए, पता चल जाए कि हुसैन ने मैदाने करबला में कदम रख दिया है। ईमानदारी से बताना, हजरत अली अकबर खड़े हुए मैदाने करबला में आजान देते हैं। ऐसी आजान यजीदियों के कानों से टकराती है, खलबली मच जाती है। जमाना जान गया कि आने वाला जो आजान दे रहा है और जो मुसल्ले इमामत पे खड़ा है, जो इमामत कर रहा है वो हुसैन है, जो आजान दे रहा है वो हुसैन का शहजादा है, वो हुसैन का लखते जिगर है। अब जरा और आगे बढ़ो, इमाम हुसैन की शहादत के बाद एक मकाम आता है। हजरत सैयदा ज़ैनब है, लाशें बिखरी पड़ी हुई है, सैयदा ज़ैनब है, नमाज का वक्त हो रहा है। सैयदा ज़ैनब इमाम ज़ैनुल आबिदीन के करीब जाती है, कहती है भतीजे खड़े हो जाओ, मैदाने करबला में आजान दो इसलिए कि नमाज का वक्त हो गया। अब तुम्हारे बाबा नहीं रहे, अब तुम्हारे भैया अली अकबर नहीं रहे, आजान कौन देंगे? हजरत इमाम अली मकाम के शहजादे नूरे नसर लखते जिगर इमाम
زین العابدین کھڑے ہوئے اور میدان کربلا میں آذان دے رہے ہیں. ایسی آذان سارے یزیدی تھلا گئے. ایسا لگا حضرت علی اکبر آذان دے رہے ہو، امام حسین نماز پڑھانے کے لیے آ گئے ہو. اے سنیوں میری بات کا برا نہ ماننا، ایمانداری سے بتاؤ آج کتنے حسینی ہیں جو مسجدوں میں آذان دینا جانتے ہیں؟ کیا بھارت کی کربلاؤں میں آذان کا وقت نہیں ہوتا؟ کیا ہمارے یہاں کربلاؤں میں نماز کا وقت نہیں ہوتا؟ امام حسین نے اپنے بیٹوں کو ایسا بنایا کہ جہاں کھڑے وہیں آذان، جہاں ضرورت پڑی وہیں مصلی امامت پہ کھڑے ہو گئے. مگر ہم نے اپنے بیٹوں کو کیا بنایا؟ برا مت مانیے گا، ہماری اولادیں جوان ہو گئی، شادیاں ہو گئی، مگر ہمارے بچوں کو صحیح سے آذان یاد نہیں. ہمارے بچے قرآن کی تلاوت نہیں سیکھ پاتے ہیں، پھر امامت کہاں سے کریں گے؟ میں کہوں گا یاد رکھنا، اے میری قوم کے شہزادوں، آپ انجینئر بنو، ڈاکٹر بنو، الیکٹریشین بنو، پلمبر بنو، بزنس مین بنو، کچھ بھی بنو، مگر حسینی ہو تو کم سے کم آذان دینا تو سیکھ جاؤ، کم سے کم قرآن پڑھنا تو سیکھ جاؤ، کم سے کم نمازیں پڑھنا تو سیکھ جاؤ. یار افسوس ہوتا ہے آج ہماری مسجدوں میں ایک وقت آذان بھی صحیح سے نہیں ہو پاتا. آذان دینے والے بڑے بوڑھے لوگ ہوتے ہیں جن کی تلفظ کی ادائیگی صحیح سے نہیں ہوتی، مگر آذان